भी धरना दिया है, इसका क्या मकसद है? खान की रहाई तब मुमकिन होगी जब हम सारा मुल्क मतलब वो निकले। और ये मैंने सबको कहा था, अगर मेरे मौत भी आ जाए ना तो बड़ा लीडर है, वो तो सारे उम्मत मुस्लिम के लिए एक रोल एक किरदार करेगा। मेरा किरदार तो छोटा है, लीडर हमारा सिर्फ इमरान खान है, सिर्फ इमरान खान है। धरने से क्या फर्क पड़ने वाला? धरने से ये फर्क है, एक मैसेज है, पैगाम है ना। हम तो निकल चुके हैं अपने घर से, हक का रास्ता, सच का रास्ता। वो इमरान खान और सारे जो गुमदिनों मंजिल तो अल्लाह पाक के हाथ में है, तो अल्लाह पाक हमें मंजिल देगा। और उन चीजों से डरते नहीं है तो टाइगर है, ये चीजों से डरते नहीं। बारिश कैंपों की खस्ता हालत थी, पानी से लथपथ थे, शापर ऊपर बिस्तरों पे डाल के नीचे सो रहे थे। सवाबी के मकाम पे आज भी धरना जारी है, रोड छोड़कर रोड के ऊपर बैठ गए हैं। ये अभी भी हुकूमत के सर पे एक तलवार लटकी हुई है कि ये आज रोड बंद कर देंगे, कल रोड बंद कर देंगे। अगर पाकिस्तान बंद कर देंगे तो होगा क्या? और नाज़रीन किराम, बुशरा बीबी की आंख की बिनाई का भी मसला बन चुका है। हमारे साथ ऐसे ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जियाले मौजूद है। डॉक्टर फजल इलाही के बारे में बताता चलूं, ये पार्टी के कामों में इमरान खान के साथ इतना सीरियस है कि इस उम्र में भी इन्होंने शादी नहीं की। हो सकता है ये बात मायूब हो, मगर ये हकीकत है कि इमरान खान की जद्दोजहद में ये इतना गुम हो चुके हैं कि इन्होंने अभी तक शादी नहीं की। ये एक अंदरूनी बात थी, मैंने नहीं समझा ये मुनासिब है या नहीं मुनासिब, मगर उनकी कावश मैंने बताई है। तो डॉक्टर साहब मुझे ये बताइएगा कि आपने ये जो सवाबी धरना दिया है, इसका क्या मकसद है? धरने देने के इमरान खान की रहाई, ये सिर्फ एक ही फोकस है हमारा, इमरान खान की रहाई पर। हमारा कोई भी मतलब एजेंडा नहीं है, न मतलब अभी मतलब पॉलिटिकल एजेंडा भी नहीं है, एजेंडा भी नहीं है कि मतलब हम सिर्फ खान की रहाई तक यहाँ इंशाल्लाह बैठे रहेंगे। और खान की रहाई तब मुमकिन होगी जब हम सारा मुल्क मतलब वो निकले। और ये खान की जो वो इमरान खान के साथ तो हम कड़ी नहीं, इमरान खान हमारे साथ कराए, तो ये हमारा मसला है। उनके हमारे पर्चे ना, जो रोडों के जितने भी पर्चे हैं ये हमारे पर्चे, उन पर होते हैं ना। तो इसी वजह से हम तो इंशाल्लाह ताला इमरान खान के साथ, अगर मैंने सबको कहा था, अगर मेरे मौत भी आ जाए ना तो बड़ा लीडर है, वो तो सारे उम्मत मुस्लिम के लिए एक रोल एक किरदार करेगा। मेरा किरदार तो छोटा है। ये आप सोचते हैं कि वो उम्मत मुसलमान का लीडर है, आपकी लीडरशिप क्यों नहीं सोचती? वो तो उनसे ये सवाल पूछे क्या क्यों नहीं सोचते, क्योंकि वर्कर तो मतलब आजाद है। ये जो वर्कर है ना, ये किसी लीडर हमारा सिर्फ इमरान खान है, सिर्फ इमरान खान है, सिर्फ इमरान खान। वो हमें लीड करेगा, हम इनके सिपाही है ना। होते हमें अभी मतलब ना हमें पास ओहदे ना कोई ओहदा लेना। भी जाएं घरों में सोएं, आराम करें। नो, जिल्लत में डालें। ये तो अगर खान हमारे लिए लड़ता है ना, जब आपका केस आपके लिए कोई लड़ता है, आपके पर्चे उन पर मतलब हमारे पर्चे हमारे लिए मतलब हमारे पर्चे हमारे हुकूक है, हमारे मतलब तानों का मसला है, हमारे तहसीलों का मसला है, हमारे अस्पतालों का मसला है, हमारे तो ये उनके इमरान खान के लिए तो ये कोई भी मसाइल नहीं है। उन्होंने अस्पताल का क्या मसला है? आपको नहीं लगता कि आपकी लीडरशिप ये बखूब काम कर रही है इमरान खान की रिहाई के हवाले से? मैं तो उसको, अगर हमारे साथ वो चले तो ठीक है, लेकिन हम मतलब इससे नहीं कि ये नहीं जाता तो मैं भी नहीं जाऊंगा। ये मतलब बेगैरती की बात नहीं करता कि मतलब फलाना नहीं जाता, मैं कोई जाता है या नहीं जाए, हम अगर इंशाल्लाह ताला जाएंगे। ये धरने से क्या फर्क पड़ेगा? क्या ये धरने से क्या फर्क पड़ने वाला? धरने से ये फर्क है, एक मैसेज है, पैगाम है ना। हम तो निकल चुके हैं अपने घर से। नहीं, ये हम तो निकल चुके हैं। धरने का कम, अगर कोई घर से निकलता है तो क्या मतलब मैं अपने कपड़े चेंज करूँ, ये करता हूँ, बिस्तर निकालता हूँ, तो उसमें 1-2 दिन लगाते हैं। लेकिन हम तो निकले हैं, रोड जब ये सफर, ये गाड़ियों पर जो लोग सफर करते हैं तो ये तो निकले अपने मंजिल की तरफ ना, तो जाएंगे अपने मंजिल को पहुंच जाएंगे। हम भी इंशाल्लाह अपने मंजिल को पहुंच जाएंगे, क्योंकि इमरान खान ने मतलब इहदिना सिरातल मुस्तकीम का सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैर मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन, ये जो अल्लाह पाक ने हमें रास्ता, उन लोगों का रास्ता जिन पर अल्लाह पाक ने नाम किया है, हक का रास्ता, सच का रास्ता, वो इमरान खान और सारे जो गुमदिनों सारे मुसलमान जो उनको पता है कि हक का रास्ता कौन सा है, उस पर मंजिल खुद अल्लाह पाक देगा। हक के रास्ते हम निकल चुके, मंजिल तो अल्लाह पाक के हाथ में है, तो अल्लाह पाक हमें मंजिल देगा। और उन लोगों को जो गुमराही पर जुल्म करते हैं, उनके रास्ते पर हम नहीं जाना चाहते, क्यों अल्लाह पाक से हमने सवाल करते हैं, तो वो उनका रास्ता, उनका मंजिल कहाँ है? उनका मंजिल मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि अभी ये हम जो निकले हैं, ये एक मैसेज है, पैगाम है सारी दुनिया के लिए कि ये रोडों पर पड़े, हमारे भी घर है, हमके भी घर है, सब कुछ, हम गरीबों के घर तो सबके हैं, उनमें भी हमारा जापाई है, इस पर हम सो सकते हैं। लेकिन अभी जो बारिश हुई या आंधियां आई, मतलब या शिलिंग हुई ना, शिलिंग तो नहीं हुई, यहाँ पर फायरिंग हुई, कैंप पर फायरिंग हुई, लेकिन ये डटे रहे अभी तक, ये तो नहीं डरे नहीं, इन चीजों से डरते नहीं, ये तो टाइगर है, ये चीजों से डरते नहीं। बारिशों से कितना मतलब अभी मतलब बारिश, ये तो बारिश वाटर प्रूफ नहीं है, इस पर पानी भी आता है, लेकिन हम इनके नीचे सोते हैं इस वजह से कि इमरान खान ये पाकिस्तान के लिए इमरान खान कुछ करना चाहता है, मुस्लिमों में अपना हिस्सा इमरान खान कुछ करना चाहता है। ये इनकी कावश जद्दोजहद इतनी है कि ये मत देखिएगा कि ये 2, 4, 10 बंदे हैं,
ان کے بیٹھنے کا مطلب, میری کل احمد نیازی سے بھی ملاقات ہوئی, تو ان کے بیٹھنے کا مطلب یہ ہے کہ حکومت کے سر پہ تلوار لٹک رہی ہے اور یہ کال دینی ہے جب بھی دینی ہے انہوں نے, تو یہاں ہزاروں بندوں کی تعداد اکٹھی ہو جائے گی. ایک وقت کا انتظار کر رہے ہیں. ان کی محنت اور کاوش اور ان کی جو عقیدت عمران خان سے ہے, میں دیکھ کے حیران ہو گیا. میں رات پشاور سے یہاں پہ پہنچا, کیمپوں کی خستہ حالت تھی, پانی سے لت پت تھے, شاپر اوپر بستروں پہ ڈال کے نیچے سو رہے تھے اور بالکل خستہ حالت تھی. صبح جب ناشتے کا وقت, تو پشاوری کعوے سے یہ ناشتہ کیا, ابھی 12-1 بجے سے ٹائم کراس کر گیا جب میں پروگرام کر رہا ہوں, تو ابھی تک ناشتہ نہیں ہے. اس حد تک قربانی دے کر کارکن اگر سڑک پہ بیٹھے تو پارٹی کے سربراہ کہیں کہ شاید کوئی لالچ ہوگا, کوئی مقصد ہوگا, تو مقصد ان کا یہ بھوک میں نظر آتا ہے کہ کسی سے محبت ضرور ہے ان کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اے اللہ تیری عبادت کرتے ہیں اور تیرے سے ہی مدد مانگتے ہیں. میں فیاض احمد ضلع نوشہرہ سے میرا تعلق ہے. میں بیسکلی ہوں اوورسیز اور عمران خان کے لیے سب کچھ قربان کر کے چھوڑ کر آ گیا ہوں. یہ سارا آپ نے خرچ اٹھایا ہے؟ انشاءاللہ یہ سب اب یہاں مدد آپ کے تحت چالو ہے. یہ سب کا مشترکہ ہے. اگر میں اکیلا کریڈٹ لے لوں تو یہ نامناسب ہوگا, کیونکہ سب میرے بھائی ہے, جس سے جتنا ہو سکتا ہے وہ کر رہا ہے. میرا یہ آپ کو عمران خان سے کیا مفاد ہے؟ جی 2019 کی بات ہے کہ جب وہ قطر آیا تھا تو ادھر ہم نے دیکھا کہ عمران خان ورکر کا سنتا بھی ہے اور پاکستانیوں کا بھی سنتا ہے, اور سبز پاسپورٹ کو وہ عزت بھی ملی جو ملنی چاہیے تھی. جب سے عمران خان کرسی سے گئے ہیں, نہ ہم اوورسیزوں کا کچھ حال ہے اور نہ پاکستان کے اندر رہنے والوں کا. تو پوری قوم کو یہ میسج ہے کہ آج مہنگائی کو دیکھ لو, بدامنی کو دیکھ لو, دہشت گردی کو دیکھ لو, بے روزگاری کو دیکھ لو, خدارا نکلو پاکستان کی خاطر, عمران خان کی خاطر اور اپنے آنے والے بچوں کی مستقبل کی خاطر. یہ جنگ صرف عمران خان کی نہیں ہے, یہ جنگ ہماری اور تمہاری آئندہ نسلوں کی ہے. تو برائے مہربانی صرف پی ٹی آئی کے ورکروں نے یہ ٹھیکہ نہیں لیا ہوا ہے. بطور قوم آپ سوچے کہ قرآن میں ذکر ہے عمل بالمعروف ونہی عن المنکر. تم نے اچھائی کرنی ہے اور اچھائی کی طرف لوگوں کو بلانا ہے. تم نے برائی سے جو ہے نا منع کرنا ہے, خود بھی نہیں کرنا اور دوسروں کو بھی منع کرنا. اس طرح ہم عمران خان کے ساتھ اسی لیے کڑے ہیں کہ وہ حق پر ہے, وہ سچ کا آدمی ہے. اسی لیے ہم اس کے ساتھ صداقت پر, امانت پر اور جرت کے ساتھ اس کے ساتھ ہم کڑے ہیں انشاءاللہ. یہ دیکھیں پہلے بھی کتنی دفعہ انہوں نے کوشش کی ہے, مشینری بھی استعمال کی ہے, فائرنگ کر کے بھی, دوسرے طریقے سے بھی انہوں نے کوشش کی ہے. لیکن یہ ماشاءاللہ یہ دیکھ لیں ورکر بیٹھے ہوئے ہیں ابھی تک, یہ بالکل پر امید ہے. اور انشاءاللہ یہ ہر قسم کا جو ان کا آئندہ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں؟ یہ ہم بیٹھے ہیں کہ احمد خان کی قیادت میں یہاں پہ, وہ انشاءاللہ جو بھی اگلے ہمیں لائے مل دیں گے انشاءاللہ ہم وہی کریں گے. انتظار زمون صرف کال دے انشاءاللہ. جس کل عمران خان ہوچی پہنچو نو سارا مخلوق سارا چیز ادھر پہنچیں گا ڈیالے پر. اور زمون مطالبہ صرف انشاءاللہ عمران خان دے, چی عمران خان دے چیپ وغیرہ ٹھول تو تم دا سلام دے چی بھائی زمون دے خاص. احمد نیازی کی سرپرستی میں یہ جو دھرنا دیا گیا ہے, یہ ان کی سرپرستی. احمد نیازی سے روڈ تو کھلوا لیا مگر ایک گرا لگوا لی, ایک تلوار لٹکوا لی اس سے, کہ اسی کی سربراہی میں یہ جو دیا گیا دھرنا, آج بھی کارکنان موجود ہیں. یہاں پہ تنگیوں کا بھی مقابلہ کر رہے ہیں. یہاں پہ سونے کے جو انتظامات ہیں انہوں نے بخوب کیے ہیں, مگر طوفانوں کا مقابلہ کر رہے ہیں. تکبیر, اللہ اکبر, تکبیر, اللہ اکبر. وزیر اعظم وزیر اعظم, وزیر اعظم.